बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन इकराम, सलाम अलैकुम। तफसीर नूर के इस कुरानी सफ़र में एक मरतबा फिर से आप सभी को खुशामदीद अर्ज़ करते हैं। आज हम एक नई सूरह की तफसीर के साथ आपके सामने हाजिर हुए हैं, जिसका नाम है सूरह आराफ। आइए सूरह आराफ के बारे में कुछ चीज़ें जान लेते हैं। ये कुरान मजीद का एक मक्की सूरा है, जिसमें 206 आयतें पाई जाती हैं। इस सूरे में असहाब आराफ और आराफ का किस्सा बयान हुआ है, जिसकी वजह से इस सूरह का नाम सूरह आराफ रखा गया है। इस सूरह में हज़रत आदम, हज़रत नूह, हज़रत लूत, जनाब शुएब और हज़रत मूसा जैसे नबियों के वाक़यात बयान किए गए हैं। इसके अलावा पैगम्बर इस्लाम की दावत के बुनियादी उसूल, क़यामत के हालात का तज़किरा, इंसान और अल्लाह के दरमियान में पाए जाने वाले अहद व पैमान की बातें और साथ ही साथ कुरान मजीद की अज़मत की तरफ भी इशारा मिलता है। तो नाजरीन, ये था सूरह आराफ का मुख्तसर सा तारुफ। आज के तफसीरी प्रोग्राम को शुरू करने से पहले आप सभी की खिदमत में माह रमज़ान मुबारक की बहुत बहुत मुबारकबाद पेश करते हैं और खुदावंद आलम से दुआ करते हैं कि खुदावंद आलम हमें तौफीक दे कि इस माह मुबारक रमज़ान से ज़्यादा फैज़याब हो सकें और कुरान मजीद की बातों के ऊपर अमल कर सकें, कुरान मजीद से करीब हो सकें। आज के प्रोग्राम में हम ये जानने की कोशिश करेंगे कि वो कौन सी चीज़ है जो इंसान के दिल को कुशादा कर देती है। पैगंबर अकरम की जिम्मेदारी क्या थी, और जब इंसान को फितने रात की तारीकी की तरह घेर ले तो इंसान को क्या करना चाहिए ताकि वो इस तारीकी से नजात हासिल कर सके। इन सवालों के जवाब को जानने के लिए आइए सुनते हैं आयत नंबर 1 और 2 की तिलावत और उसकी तफसीर को। किताब अंज़लनाहु इलैका मुबारकुन लियद्दब्बरू आयातिही वलियतज़क्कर उलुल अलबाब। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अलिफ लाम मीम صاد किताब उन्ज़िल इलैका फला यकुन फी सदरिका हरजुम मिन्हु लितुन्ज़िर बिही वज़िक्रा लिलमुअ्मिनीन। अलिफ लाम मीम साद। ये एक किताब है जो आपकी तरफ नाजिल की गई है, लिहाजा तुम्हारे दिल में उसकी वजह से कोई तंगी नहीं होना चाहिए। ये किताब इसलिए नाजिल की गई है ताकि आप इसके ज़रिए से लोगों को खुदा के अजाब से डराएं और अहले ईमान के लिए नसीहत और याद दहानी हो। तो ये थी आयत नंबर 1 और 2 की तिलावत और उसका तर्जुमा। आइए सुनते हैं इस आयत के नुकात को भी। वो तमाम 29 सूरे जो हरूफ मुक़त्तआत से शुरू होते हैं, उनमें से बाज़ हरूफ अलिफ लाम मीम, बाज़ हरफ साद के साथ शुरू हो रही हैं, लेकिन ये सूरा दोनों जगह के हरूफ को मिलाकर शुरू हो रही है, अलिफ लाम मीम साद। शायद इसका मतलब ये हो कि उन सूरों में जो कुछ बयान हुआ है वो सब इस सूरे में भी मौजूद है। तफसीर अल-मीज़ान। तो हमने आय करीमा के नुकात को जान लिया है। आइए बढ़ते हैं इनके पैगामात की तरफ। नंबर 1, कुरान मजीद बहुत अजीम किताब है। लफ्ज़ किताबुन नकरे की सूरत में आया है। नंबर 2, कुरान मजीद और उसके मफाहिम की तरफ तवज्जो इंसान के दिल को कुशादा करती है। नंबर 3, रिसालत और तबलीग की शर्त दिल बड़ा रखना है जो तुम्हारी तरफ नाजिल की गई है, बस उससे तुम्हारे सीने में तंगी और शको शुबा नहीं होना चाहिए। ये किताब इसलिए नाजिल हुई है कि इसके ज़रिए से तुम लोगों को डराओ, खबरदार करो। नंबर 4, ऐ पैगंबर, आपको कुफ्फार की हठधर्मी और अकड़पन से परेशान नहीं होना चाहिए। आपका काम तो सिर्फ उन्हें खबरदार करना है, इजबारो ज़बरदस्ती नहीं। कुरान के नाजिल होने के बाद पैगंबर इस्लाम लोगों की तरफ से उसे कबूल न करने और कुरान की मुखालफत करने के बारे में फिक्रमंद थे। अल्लाह ताला ने इस आयत को नाजिल फरमाकर आपको तसल्ली और इत्मीनान दिया है। नंबर 5,
انبیاء علیہمُ-السلام سب کو خبردار کرتے ہیں، لیکن صرف مومنین ہی اس سے فائدہ اٹھا پاتے ہیں۔ تو یہ تھی آج کے ایپیسوڈ کی 2 آیتوں کی تفسیر۔ آئیے بڑھتے ہیں آیت نمبر 3 کی تفسیر کی طرف اور سنتے ہیں اس کی تلاوت اور ترجمے کو۔ اتبعوا ما انزل الیکم من ربکم ولا تتبعوا من دونه اولیاء قلیلا ما تذکرون۔ اے لوگو، جو کچھ تمہارے پروردگار کی طرف سے تمہاری طرف نازل کیا گیا ہے اس کی پیروی کرو، اور اس پروردگار کو چھوڑ کر دوسرے سرپرستوں یعنی حالی موالی کی پیروی نہ کرو، تم لوگ بہت ہی کم نصیحت قبول کرتے ہو۔ تو ہم نے آیہ کریمہ کی تلاوت اور اس کے ترجمے کو سن لیا ہے۔ آئیے بڑھتے ہیں آیہ کریمہ کے نکات کی جانب۔ پچھلی آیت پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذمہ داری انذار یعنی ڈرانا اور تذکر یعنی یاد دہانی کو بیان کر رہی ہے، اور یہ آیت امت کی ذمہ داری کو بیان کر رہی ہے۔ اس آیت میں پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو وسعت قلبی یعنی بڑے دل کا ثبوت دینے کے لیے کہا گیا ہے، اور اس آیت میں امت سے اطاعت کا مطالبہ کیا جا رہا ہے۔ پچھلی آیت میں انزلہ الیک ہے اور اس آیت میں انزلہ الیکم ہے۔ پیغمبر اکرم نے فرمایا فَإِذَا الْتَبَسَتْ عَلَيْكُمُ الْفِتَنُ كَقَطْعِ اللَّيْلِ الْمُظْلَمِ فَعَلَيْكُمْ بِالْقُرْآنِ مَنْ جَعَلَهُ أَمَامَهُ قَادَهُ إِلَى الْجَنَّةِ وَمَنْ جَعَلَهُ خَلْفَهُ سَاقَهُ إِلَى النَّارِ۔ جب فتنے تاریک رات کی طرح تمہیں گھیر لیں تو تم قرآن کی طرف رجوع کرو، جو کوئی اپنے سامنے قرآن کو رکھے گا اور اس سے ہدایت حاصل کرے گا وہ سیدھا جنت میں جائے گا، اور جو کوئی اس سے منہ موڑ لے گا وہ جہنم میں جائے گا۔ تفسیر اثنا عشری۔ حضرت علی علیہ السلام نے فرمایا ففی اتباع ما جاءکم من اللہ الفوز العظیم وفی ترکہ الخطا المبین۔ قرآن کی پیروی میں عظیم کامیابی ہے، جبکہ اس کو ترک کرنا بڑی غلطی اور گمراہی ہے۔ تفسیر نور الثقلین۔ تو یہ تھے آیہ کریمہ کے خوبصورت نکات۔ آئیے بڑھتے ہیں آیہ کریمہ کے اہم پیغامات کی طرف۔ نمبر 1، آیات الہی کی پیروی تمہاری اپنی ترقی اور تربیت کے لیے ہے۔ نمبر 2، اللہ کی ربوبیت اور الہی تربیت کا لازمہ یہ ہے کہ الہی احکام، اس کی ہدایت اور یاد دہانی نازل کیا جائے۔ نمبر 3، وحی الہی کی پیروی کا نتیجہ اللہ کی ولایت کے اندر آ جانا ہے، اور اس کو چھوڑنے کا نتیجہ غیر خدا کی ولایت کے تحت چلے جانا ہے۔ نمبر 4، دوسروں کی پیروی اور اطاعت کرنا حقیقت میں ان کی سرپرستی کو قبول کرنا ہے، جبکہ یہ بھی کہا جا سکتا تھا اس کے علاوہ کسی اور کی پیروی نہ کرو۔ نمبر 5، جو خدائے وحدہ لا شریک کی ولایت کو قبول نہ کرے تو اسے کئی سرپرست قبول کرنا پڑیں گے اور انہیں راضی کرنا ہوگا۔ نمبر 6، نصیحت حاصل کرنے والے ہمیشہ اور ہر دور میں کم تعداد میں ہوتے ہیں۔ تو ناظرین، آج کے ایپیسوڈ میں ہم نے یہ جانا کہ جب فتنے انسان کو تاریکی کی طرح گھیر لے تو انسان کو قرآن مجید کی طرف رجوع کرنا چاہیے۔ یہ وہ عظیم کتاب ہے جو انسان کے دل کو کشادہ کرتی ہے اور انسان کو فتنوں سے نجات دیتی ہے۔ پیغمبر اکرم کی ذمہ داری یہ تھی کہ وہ لوگوں کو ڈرائیں اور یاد دلائیں۔ تو اس رمضان سبیل قرآن کے ساتھ قرآن پڑھیں بھی اور سمجھیں بھی۔ تو یہ تھا ہمارا آج کا ایپیسوڈ۔ ملتے ہیں اگلے ایپیسوڈ میں، تب تک کے لیے شکریہ۔ خدا حافظ۔ سبیل قرآن، قرآنی سماج کی پہچان۔